मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा 14th पारा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से यही दुआ है कि हमें समझ आ जाए कि हम इस कुरान में क्या पढ़ रहे हैं, क्योंकि आज हम बहुत मजे मजे के अहकामात देखेंगे। और मजे की इसलिए मैं कह रही हूँ कि इंशाल्लाह हम ये भी देखेंगे कि हमारी तख्लीक कैसे हुई थी। और फिर शैतान ने जब मना किया, इब्लीस ने जब मना किया था सजदे में, तो उसके जो वर्ड्स थे ना, जब वो पढ़ते हैं तो एकदम से ये लगता है कि ओ माय गॉड, हमारी अकड़ देखें, हमारा हमारा गुरूर, हमारा रोब देखें और हमारी तख्लीक देखें। तो फिर इंशाल्लाह जहाँ पे आएगी वहां पे इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। अब देखते हैं कि 14th पारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या फरमा रहे हैं। अब शुरू करते हैं हम सूरत अल हिज्र से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, हरूफ मुक़त्तात हैं। तिल का आयातुल किताबी, और ये आयात है किताब की। व कुरान मुबीन, और कुरान मुबीन की। किसी वक्त आरजू करेंगे वो लोग जिन्होंने कुफर किया कि काश वो होते मुसलमान। छोड़ दो इन्हें, खाएं और बर्त लें और मशगूल रहें, इनको आरजुएं उनकी अनकरीब वो जान लेंगे। और नहीं हलाक की हमने कोई बस्ती मगर इसके लिए जो लिखा हुआ था वक्त मुकर्रर। ना आगे निकल सकती है कोई उम्मत अपनी मुद्दत मुकर्रर से, और ना ही कोई तखीर कर सकती है। और कहा उन्होंने, ए शख्स, नाजिल की गई है जिस पर किताब नसीहत, यकीनन तू दीवाना है। क्यों नहीं ले आता हमारे पास फरिश्तों को अगर तू है सच्चों में। नहीं नाजिल किया करते हम फरिश्ते। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला उनकी बात का जवाब दे रहे हैं कि नहीं नाजिल किया करते हम फरिश्ते को मगर हक के साथ, और नहीं होंगे वो इस वक्त मोहलत पाने वाले। क्यों ऐसे कह रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला? क्योंकि जिस वक्त फरिश्ते आएंगे उनकी जान कब्ज करने के लिए, उस वक्त उनको कोई मोहलत नहीं दी जाएगी। अभी जो ये फरिश्तों की डिमांड कर रहे हैं, मोज़्ज़त मांग रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इनको को जरा सब्र कर लें। बेशक हमने ही नाजिल की है ये किताब नसीहत, और यकीनन हम इसके निगहबान भी हैं। अब देखिए, यही आया है जिसकी वजह से अक्सर हम बात करते हैं ना कि तौरा जो है वो किताब चेंज हो गई थी, लेकिन कुरान पाक नहीं चेंज हो सकता, क्योंकि इसका वादा अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने ऊपर लिया है कि अल्लाह सुब्हाना ताला इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और ये किताब नसीहत वाली है, इसलिए क्योंकि हम जब पढ़ते हैं नासा कुरान पढ़ते हैं, हमें समझ ही नहीं आती कि इसमें नसीहत क्या है। और यकीनन भेजे थे रसूल हमने तुमसे पहले पिछली कौमों में, और नहीं आता था उनके पास कोई रसूल मगर वो इसके साथ हंसी करते थे। और आयत नंबर 12 के इसी तरह डाले रखते हैं हम ये गुस्ताखी दिलों में मुजरमों के, नहीं वो ईमान लाते इस पर, और बेशक यही रही है रवश पहले लोगों की भी। और अगर खोल दें हम इन पर दरवाजे आसमानों के, फिर वो लगे इसमें चढ़ने, तो वो कहें दर हकीकत बांध दी गई है हमारी आंखें, बल्कि हम वो हैं जिन पर जादू किया गया है। और बेशक बनाए हैं हमने आसमान में बुर्ज, और सजा दिए हमने इसको देखने वालों के लिए, और महफूज कर दिया हमने इसे हर शैतान मर्दूद से। और होता क्या था कि काहिन जो है ना, वो शैतान के साथ उनकी दोस्ती होती थी, वो उनको अपने काबू में करके जैसे तो फिर उनसे खबरें लेते थे गायब की। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जब वही का सिलसिला कुरान का शुरू हुआ, तो इनके साथ शहाब साकिब को उनके ऊपर जैसे स्टार, शूटिंग स्टार जिनको कहते हैं ना, जब ये खबरें लेने ऊपर जाते थे तो इसी तरह से उनके ऊपर वो आग के भगोलों की तरह उनको मारने के लिए भागते थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, मगर जो कोई चोरी से सुनना चाहे तो पीछे लपकता है उसके एक रोशन अंगारा, और जमीन के फैला दिया है हमने इसको, और डाल दी हमने इस पर पहाड़, और उगाई हमने इसमें हर एक चीज मुनासिब मिकदार से। रायत नंबर 20, और बनाए हमने तुम्हारे लिए इसमें समाने माश, और नहीं कोई चीज मगर हमारे पास है इसके खजाने, और नहीं नाजिल करते हम इसको मगर एक मुनासिब मिकदार में। और हमने भेजी हवाएं पानी से लदी हुई, फिर बरसाया हमने आसमान से पानी, फिर पिलाया इसको हमने तुम्हें, और नहीं तुम इसका खजाना रखते। और यकीनन हम ही हैं जो हयात बख्शते हैं और मौत देते हैं, और हम ही सबके वारिस हैं। और यकीनन हमको मालूम है जो पहले गुजर चुके तुमसे, और यकीनन हमको मालूम है बाद में आने वाले भी। और यकीनन तेरा रब ही जमा करेगा उन सबको, और यकीनन वो बड़ी हिकमत वाला और खबरदार है। और बेशक हमने पैदा किया इंसान को खनकते सड़े हुए गारे से, और जिन्नात को पैदा किया था हमने उनको इससे पहले आग से बेधुएं की। और जब फरमाया तेरे रब ने फरिश्तों से कि यकीनन मैं बनाने वाला हूँ एक बशर कनकनाते सड़े हुए गारे से,
तो जब इसको दुरुस्त कर लूं और फूंक दूं इसमें मैं अपनी रूह, देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम में अपनी रूह फूंकी थी, तो गिर पड़ना इसके लिए सजदे में, तो सजदे में गिर पड़े फरिश्ते सब के सब सवाए इब्लीस के, इनकार किया उसने कि वो होता सजदा करने वालों के साथ। फरमाया इब्लीस क्या हुआ तुझे कि ना हुआ तो सजदा करने वालों में? उसने कहा कि नहीं, मैं ऐसे सजदा कर सकता, एक बशर को बनाया है तूने जिसको खनखनाते सड़े हुए गारे से। फरमाया तो निकल जा यहाँ से, बेशक तू मरदूद है। आयत नंबर 35 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और यकीनन तुझ पर लानत होगी इंसाफ के दिन तक। उसने कहा मेरे रब मोहलत दे मुझे इस दिन तक जब सब उठाए जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए कि इब्लीस अल्लाह सुब्हानहू तआला से मोहलत मांग रहा है ना, दुआ कर रहा है, उसकी भी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल कर रहे हैं। तो जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआ क्यों नहीं सुनेंगे? इसलिए जब भी आप दुआ करते हैं तो पूरे यकीन के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला को पुकारा करें। अब आपने गौर से देखना है कि शैतान जो था, इब्लीस जो था, इसने अल्लाह सुब्हानहू तआला से क्या कहा था। और अल्लाह सुब्हानहू तआला के मोमिन बंदे, हमें अक्सर ये ख्याल आता है ना कि शैतान ने हमें बहका दिया, तो आज इसका भी आपको जवाब मिलेगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। फरमाया बेशक तू मोहलत दिए जाने वालों में से है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा उसे उस दिन तक जिसका वक्त मुकर्रर है। उसने कहा मेरे रब चूंकि भटका दिया है तूने मुझे, अब देखिए उसकी जरूरत कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला को कह रहा है कि बेशक तूने मुझे भटका दिया, मैं जरूर आराइश करूंगा उनके लिए जमीन में और जरूर भटकाऊंगा उन सबको, मगर जो तेरे बंदे हैं इनमें मुखलिस। गौर कीजिए, अंडरलाइन कीजिए इसको कि शैतान ने भी ये कह दिया था पहले दिन से कि जो तेरे मुखलिस बंदे हैं ना, जो खालिस हैं, सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए अमल करते हैं, दिखावा नहीं करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसने क्या कहा था कि मैं उनको नहीं बहका सकूंगा, इसके अलावा मैं सबको बहकाऊंगा। फरमाया कि यही रास्ता मुझ तक पहुंचने का है सीधा, बेशक मेरे बंदे कि नहीं तुझे उन पर कुदरत मगर जो तेरी अतात करे बदराहों में से, और बेशक जहन्नम है उनके वादे की जगह सबकी इकट्ठी, उसके 7 दरवाजे हैं, हर एक दरवाजे के लिए उनमें से हिस्सा है तकसीम शुदा। जहन्नम के भी 7 दरवाजे होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि इसी में से वो लोग गुजरेंगे। बेशक मुत्तकी होंगे बागों में और चश्मों में, दाखिल हो जाओ इनमें सलामती के साथ और अमन से, और निकाल देंगे हम जो इनके दिलों में होगी कोई कदूरत, भाइयों की तरह मसनदों पर एक दूसरे के सामने बैठे होंगे। देखे जन्नत में जाने से पहले हमने ये पहले भी पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हर एक के दिल से जो भी कदूरत होगी, जो गिल होगा ना, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला निकाल देंगे। और आयत नंबर 49 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि खबर दे दो मेरे बंदों को कि बेशक मैं ही हूँ बहुत बख्शने वाला और बहुत रहम करने वाला, और ये कि मेरा अजाब ही दर्दनाक अजाब है। और अहवाल सुना दो उनको इब्राहिम के मेहमानों का कि जब वो आए उनके पास तो कहा उन्होंने सलाम। उसने कहा कि हमें तुमसे डर लगता है। कहा उन्होंने कि नहीं डरो, यकीनन हम खुशखबरी देते हैं तुझको एक दानिशमंद लड़के की। कहा उसने क्या खुशखबरी देते हो तुम मुझे? इस पर कि आप पकड़ा मुझे बुढ़ापे ने, तो कैसी खुशखबरी देते हो? उन्होंने कहा कि हम खुशखबरी देते हैं तुझको हक के साथ, सो ना हो तू ना उम्मीदों में। उसने कहा और कौन ना उम्मीद होता है रहमत से अपने रब की सिवाय गुमराहों के। आयत नंबर 57 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते, उसने कहा बस क्या तुम्हारा काम है भेजे हुए फरिश्तों? उन्होंने कहा बेशक हम भेजे गए हैं एक कौम की तरफ जो मुजरिम है, मगर लूत के घर वाले, बेशक हम बचा लेंगे इन्हें सबको। अलबत्ता इसकी बीवी के ठहरा दिया हमने कि वो जरूर होगी पीछे रह जाने वालों में। फिर जब आए आले लूत के पास फरिश्ते, कहा हजरत लूत ने उनसे कि यकीनन तुम लोग हो ना आशना से। उन्होंने कहा नहीं, बल्कि हम लाए हैं तेरे पास वो चीज ये थे जिसमें शक करते, और आए हैं हम तुम्हारे पास यकीनी बात लेकर और यकीनन हम सच कहते हैं। तो चल पड़ो अपने घर वालों के साथ कुछ रात रहे और खुद चलो उनके पीछे, और ना मुड़कर देखना तुम में से कोई भी, और चले जो जहां हुक्म हो। और आयत नंबर 66 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते और हमने भेज दिया उनकी तरफ ये फैसला कि जड़ उन लोगों की काट दी जाएगी सुबह होते होते। और दौड़ते आए अहले शहर खुशियां मनाते हुए। उसने कहा कि ये हैं मेरे मेहमान, तो ना रुसवा करो मुझे और डरो अल्लाह से और ना बेआबरू करो मुझे। उन्होंने कहा और क्या नहीं मना किया हमने तुमको सारे जहां की हमायत से?
اس نے کہا یہ ہے میری بیٹیاں اگر تم ہو کچھ کرنے ہی والے، قسم ہے تمہاری جان کی، یقیناً وہ اپنی مستی میں اندھے ہو رہے تھے۔ سو آ پکڑا ان کو ایک چنگھاڑ نے سورج نکلتے نکلتے، تو کر دیا ہم نے اس بستی کے اوپر کو الٹ کر نیچے، اور برسائی ہم نے ان پر پتھر کی کنکریاں، بے شک ان میں سے ہے بڑی نشانیاں اہل بصیرت کے لیے۔ اور آیت نمبر 76 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بے شک وہ بستی ہے سیدھے راستے پر، بے شک اس میں ہے بڑی نشانیاں اہل ایمان کے لیے، اور یقیناً تھے ایکا کے رہنے والے قوم شعیب سخت ظالم، تو بدلہ لیا ہم نے ان سے، اور یہ دونوں بستیاں ہیں کھلے راستوں پر، اور یقیناً تکذیب کی وادی ہجر کے رہنے والوں نے رسولوں کی، اور دی ہم نے ان کو اپنی نشانیاں تو وہ رہے اس سے منہ پھیرتے، اور وہ تراشا کرتے تھے پہاڑوں میں گھر امن اور اطمینان سے، تو آ پکڑا ان کو زوردار آواز نے صبح ہوتے ہوتے۔ اب دیکھیے ہم کتنے پاروں سے ہم بار بار قوموں پہ جو عذاب ہے وہ پڑھ رہے ہیں، تو ہمیں اس بات سے ڈرنا چاہیے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عذاب کس وقت آتا ہے؟ جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام ان لوگوں تک پہنچ جاتا ہے اور وہ انکار کر دیتے ہیں، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کے مطابق اپنی زندگیاں نہیں گزارتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم پر اپنا رحم کرے، اپنا فضل کرے، اور ہمیں اس بات کی سمجھ عطا کرے، اور نہ فائدہ دے سکے ان کو جو کچھ کام وہ کیا کرتے تھے، اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں اور زمینوں کو اور جو کچھ اس کے درمیان میں ہے مگر حق کے ساتھ، اور یقیناً قیامت ضرور آ کر رہے گی، تو درگزر کرو تم ایک اچھے طریقے سے درگزر کرنا، یقیناً تیرا رب ہی پیدا کرنے والا اور جاننے والا ہے، اور یقیناً عطا کی ہے ہم نے تم کو 7 آیات بار بار دہرانے والی سورت فاتحہ اور قرآن عظیم۔ اور آیت نمبر 88 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک بہت خوبصورت نصیحت کر رہے ہیں کہ اے نبی نہ راغب ہو جائے تمہاری آنکھیں اس کی طرف جو دنیاوی فائدوں سے نوازا ہے ہم نے مختلف جماعتوں کو ان میں سے، اور نہ رنج کرنا ان پر، اور نہ جھکائے رکھنا اپنے بازو مومنوں کے لیے، اور کہہ دو یقیناً میں ڈر سنانے والا ہوں واضح طور پر، جس طرح نازل کیا ہم نے تقسیم کرنے والوں پر جنہوں نے کر ڈالا قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے۔ یہاں پہ قرآن جو ہے وہ تورات کے لیے آیا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یہودی ہے نصارہ ہے لیکن وہ اپنے وقت میں مسلمان تھے اور شریعت ایک ہی تھی، اسی طرح سے قرآن کا لفظ بھی تورا کے لیے آیا ہے۔ انہوں نے اپنی کتاب کو بدل دیا تھا، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا تھا، تو اسی لیے ہم قرآن پاک میں یہ پڑھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے، سو قسم ہے تیرے رب کی کہ ہم ضرور پوچھیں گے ان سب سے جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ایسی آیات پڑھ کے ڈر نہیں لگتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ ہم ضرور پوچھیں گے جو عمل وہ اس دنیا میں کرتے رہے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی فرمایا تھا کہ ابن آدم اپنا قدم نہیں اٹھا سکے گا جب تک وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جواب نہیں دے گا کہ اس نے وقت کہاں گزارا تھا۔ اب دیکھیے وقت کتنا قیمتی ہوتا ہے، آج کل تو رمضان ہے نا، ایک ایک لمحہ ہمارے لیے اتنا قیمتی ہے کہ جس وقت ہم نماز سے فارغ ہوتے ہیں، نفل سے فارغ ہوتے ہیں، قرآن پاک پڑھنے سے فارغ ہوں، تو ہم تسبیحات کرتے رہیں تاکہ ایک ایک لمحہ، اس وقت تو اجر بھی تو دیکھیں نا کتنے زیادہ ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ بجائے اس کے کہ ہم ڈفرینٹ پارٹیز کر کے یا ادھر جا کے، دیکھیں روزہ کھلوانے میں ثواب ہے، میں یہ نہیں منع کرتی ہوں ضرور کھلوائیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس میں ہمارا کتنا وقت ضائع ہوتا ہے، تھوڑا سا سمجھ کے ساتھ کام کریں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے رہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 94 میں کہ پس بے دھڑک سنا دو وہ جن کا تم کو حکم ملا ہے، اور اعراض کرو مشرکوں سے، یقیناً ہم کافی ہیں تمہیں ہنسی اڑانے والوں پر، وہ لوگ جو قرار دیتے ہیں اللہ کے ساتھ معبود دوسرے، سو عنقریب ان کو معلوم ہو جائے گا، اور یقیناً ہم جانتے ہیں کہ تنگ ہوتا ہے تمہارا دل اس سے جو وہ کہتے ہیں، تو تسبیح کرتے رہو حمد کے ساتھ۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا نا کہ جس وقت دل تنگ ہوتا ہے، کبھی کوئی آپ کو تانا دیتا ہے، کوئی مذاق اڑاتا ہے، تو کرنا کیا ہے؟ اس کا سب سے بہترین اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ تسبیح کرو حمد کے ساتھ اپنے رب کی، اور ہو جو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ، اور عبادت کیے جو اپنے رب کی، یہاں تک کہ آ جائے تمہارے پاس امر یقینی یعنی کہ موت، کہ جب تک موت آ جاتی ہے اس سے پہلے جس وقت بھی وقت ملتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے رہو، خوشی میں غمی میں کوئی بھی حالت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہو، تاکہ تم شکر کرنے والے بن جاؤ اور تاکہ تم صبر کرنے والے بن جاؤ۔ اور اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ النحل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آپ پہنچا حکم اللہ کا تو مت جلدی کرو اس کے لیے،
پاک ہے وہ اور بالاتر اس سے جو شرک یہ کرتے ہیں۔ اب یہ کون سا حکم تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہجرت کا حکم آیا تھا کہ 13 سال کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محنت تھی، کوشش تھی، اس کے باوجود بھی مکہ والے بہت کم لوگ تھے جو ایمان لائے تھے، تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں ہجرت کرنے کا حکم آ گیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ نازل فرماتا ہے فرشتوں کو وہی دے کر اپنے حکم سے جس کے پاس چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، کہ ڈرا دو کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے میرے، تو مجھی سے ڈرو۔ پیدا کیا اس نے آسمانوں اور زمینوں کو حق کے ساتھ، بالا تر ہے وہ اس سے جو شرک یہ کرتے ہیں۔ پیدا کیا اس نے انسان کو نطفے سے، پھر یکا یک وہ ہو گیا جھگڑالو کھلم کھلا۔ اور آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور مویشی پیدا کیے تمہارے لیے، ان میں سردی سے بچاؤ اور دوسرے فائدے ہیں، اور ان میں سے تم کھاتے بھی ہو، اور تمہارے لیے ان میں جمال ہے جب شام کو انہیں واپس لاتے ہو اور جب صبح کو چرانے لے جاتے ہو، اور اٹھاتے ہیں تمہارے بوجھ شہر تک، نہ تھے تم کے پہنچ سکتے جہاں تک مگر مشقت اٹھا کر اپنی جانوں پر، یقیناً تیرا رب بہت شفیق اور مہربان ہے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا کیا نعمتیں پیدا کی ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور گھوڑے اور خچر اور گدھے پیدا کیے تاکہ سوار ہو تم ان پر، اور زینت کے لیے بھی، اور پیدا کرتا ہے ایسی چیزیں جن کا تمہیں علم بھی نہیں ہے، اور اللہ تک ہے سیدھا راستہ، اور بعض راستے ان میں ٹیڑھے ہیں، اور اگر وہ چاہتا تو ضرور ہدایت دیتا تم سب کو۔ وہی ہے جس نے برسایا آسمان سے پانی تمہارے لیے، جس میں ہے پینا، اور جس سے درخت شاداب ہوتے ہیں، اور جن میں تم اپنے مویشیوں کو چراتے ہو۔ اگاتا ہے وہ تمہارے لیے اسی سے کھیتی اور زیتون اور کھجور اور انگور اور ہر طرح کے پھل۔ یقیناً اس میں بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں۔ اور اس نے مسخر کر دیا تمہارے لیے رات اور دن، اور سورج اور چاند اور ستارے بھی مسخر ہیں اسی کے حکم سے۔ یقیناً اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ اور وہ چیزیں بھی پھیلا رکھی ہیں اس نے تمہارے لیے زمین میں مختلف رنگوں کی، یقیناً اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ اور آیت نمبر 14 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہی ہے جس نے مسخر کر دیا دریاؤں کو تاکہ کھاؤ تم اس میں سے گوشت تر و تازہ، اور نکالو اس میں سے زیور جسے تم پہنتے ہو، اور تم دیکھتے ہو کہ کشتیاں پانی کو پھاڑتی چلی جاتی ہیں اس میں، اور تاکہ تلاش کرو اس کے فضل کو، اور تاکہ تم شکر گزار بنو۔ اور آیت نمبر 15 کے رکھ دیے اس نے زمین میں پہاڑ کہ ڈولنے نہ لگے تم کو لے کر، اور دریا اور راستے بنا دیے تاکہ تم راہ پاؤ، اور نشانات بنا دیے راستوں میں اور ستاروں سے، اور وہ راہ پاتے ہیں۔ تو کیا جو پیدا کرے وہ ان جیسا ہے، نہ جو پیدا کر سکے؟ تو کیا پھر نہیں تم غور کرتے ہو؟ اور آیت نمبر 18 سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اگر تم شمار کرنا چاہو اللہ کی نعمتوں کا تو نہ گن سکو کہ انہیں، بے شک اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے، اور اللہ واقف ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو۔ اور وہ جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کے سوا نہیں بنا سکتے وہ کوئی چیز، بلکہ وہ خود بنائے جاتے ہیں۔ مردہ ہیں بے جان، اور نہیں معلوم ان کو کہ کب اٹھائے جائیں گے۔ تمہارا معبود تو معبود ہے ایک ہی، سو جو لوگ نہیں ایمان رکھتے آخرت پر ان کے دل انکار کر رہے ہیں اور وہ سرکش ہو رہے ہیں۔ بلا شبہ یقیناً اللہ جانتا ہے ان کو جو یہ چھپاتے ہیں اور اس کو بھی جو یہ ظاہر کرتے ہیں، بے شک وہ نہیں پسند کرتا سرکشوں کو۔ اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ کیا اتارا ہے تمہارے رب نے، تو کہتے ہیں کہ کہانیاں ہیں پہلے لوگوں کی، تاکہ اٹھائیں وہ اپنے بوجھ پورے کے پورے قیامت کے دن، اور کچھ بوجھ ان کے جن کو یہ گمراہ کرتے ہیں بغیر علم کے۔ سن رکھو کہ برا ہے جو بوجھ یہ اٹھاتے ہیں، یقیناً مکر کیا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، تو آ پہنچا اللہ کا حکم ان کی عمارت کی بنیادوں کی طرف سے، تو گر پڑی ان پر چھت ان کے اوپر سے، اور آ واقعہ ہوا ان پر عذاب اسی طرح سے کہ ان کو گمان بھی نہ تھا۔ پھر قیامت کے دن وہ ذلیل کرے گا ان کو اور کہے گا کہ کہاں ہے میرے شریک وہ تم جھگڑا کرتے تھے جن کے بارے میں؟ کہیں گے وہ جن کو دیا گیا تھا علم کے، یقیناً رسوائی آج کے دن اور بدبختی ہے کافروں کی۔ اور آیت نمبر 28 وہ جن کی روحیں قبض کرتے ہیں فرشتے جبکہ وہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں اپنے حق میں، تو ہو جاتے ہیں فرمانبردار کہ نہیں کرتے تھے ہم کوئی برائی، کیوں نہیں، یقیناً اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ تم کرتے تھے۔ سو داخل ہو جاؤ دروازوں میں دوزخ کے، ہمیشہ رہیں گے اس میں، سو بہت برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کے لیے۔ اور پوچھا جاتا ہے ان سے جو متقی تھے
کیا ہے جو نازل کیا ہے تمہارے رب نے؟ کہتے ہیں بہترین کلام لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکیاں کی، اس دنیا میں بھلائی ہے اور آخرت کا گھر بہت اچھا ہے اور بہت خوب ہے گھر متقیوں کا۔ جنتیں ہمیشہ رہنے کی، داخل ہوں گے وہ جن میں بہہ رہی ہیں ان کے نیچے نہریں، ان کے لیے ہوگا وہاں جو چاہیں گے، ایسا ہی بدلہ دیتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ متقیوں کو۔ وہ جن کی روحیں قبض کرتے ہیں فرشتے جبکہ وہ کفر و شرک سے پاک ہوتے ہیں، مطلب نیک لوگ، کہتے ہیں سلام ہو تم پر، داخل ہو جو جنت میں بدلے میں ان کے جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ دیکھیں سارا معاملہ عمل کا ہے، اسی لیے میں بار بار آپ لوگوں کو انڈر لائن کراتی ہوں، جہاں پہ بھی ایسی بات آتی ہے کہ اللہ کے احکامات کے مطابق زندگیاں گزارنا یہی تو اچھا عمل ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بدلے میں جنتیں نوازیں گے انشاءاللہ۔ کیا منتظر ہیں یہ مگر اس کے کہ آ جائے ان کے پاس فرشتے یا آ پہنچے حکم تیرے رب کا؟ اسی طرح کیا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، اور نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے بلکہ وہ اپنے اوپر خود ظلم کرتے تھے۔ تو ان کو پہنچی برائیاں ان کی جو اعمال وہ کیا کرتے تھے، اور گھیر لیا ان کو اس نے جس کی وہ ہنسی اڑایا کرتے تھے۔ آیت نمبر 35 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کہا انہوں نے جنہوں نے شرک کیا کہ اگر چاہتا اللہ تو نہ پوچھتے ہم اس کے سوا کسی چیز کو، ہم اور نہ ہمارے آباء و اجداد، اور نہ حرام ٹھہراتے ہم بغیر اس کے فرمان کے کسی بھی چیز کو۔ اسی طرح کیا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، سو نہیں ہے رسولوں کے ذمہ مگر پہنچا دینا کھلے طور پر، اور یقیناً بھیجا ہم نے ہر امت میں رسول کہ عبادت کرو اللہ کی اور اجتناب کرو طاغوت کی پرستش کا۔ تو ان میں سے بعض ایسے ہیں جن کو ہدایت دی اللہ نے، اور ان میں سے بعض ایسے ہیں کہ ثابت ہو چکی جن پر گمراہی، سو چلو پھرو زمین میں، پھر دیکھ لو کہ کیسا انجام ہوتا ہے جھٹلانے والوں کا۔ اگر تم حریص ہو ان کی ہدایت کے لیے تو یقیناً اللہ نہیں ہدایت دیا کرتا اس کو جسے اس نے گمراہ کر دیا، اور نہیں اس کا کوئی بھی مددگار۔ اور آیت نمبر 38 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے قسمیں کھائیں اللہ کی سخت قسمیں کہ نہیں اٹھائے گا اللہ اس کو جو مر جاتا ہے، کیوں نہیں؟ یہ وعدہ ہے اس کا سچا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، تاکہ ظاہر کر دے وہ ان پر وہ بات جو اختلاف کرتے ہیں جس میں، اور تاکہ جان لے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہ یقیناً وہ جھوٹے ہیں۔ در حقیقت ہمارا قول کسی چیز کو جب ہم ارادہ کرتے ہیں اس کا تو ہم کہتے ہیں اس کو کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اللہ کے لیے اس کے بعد کہ ان پر ظلم کیا گیا، ضرور ٹھکانہ دیں گے ہم ان کو دنیا میں اچھا، اور بے شک اجر آخرت کا بہت بڑا ہے، کاش کہ وہ جانتے۔ اور وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اور اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ اور آیت نمبر 43 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور نہیں بھیجے ہم نے رسول تم سے پہلے مگر وہ مرد ہی تھے، وہی بھیجا کرتے تھے ہم جن کی طرف، تو پوچھ لو اہل ذکر سے اگر تم نہیں جانتے ہو، کھلی دلیلیں اور کتابوں کے ساتھ، اور نازل کیا ہے ہم نے تم پر یہ ذکر تاکہ کھول کر بیان کر دو لوگوں کے لیے وہ جو نازل کیا گیا ہے ان کی طرف، اور تاکہ وہ غور و فکر کرے۔ تو کیا بے خوف ہیں وہ جو چالے چلتے ہیں بری بری کہ دھنسا دے اللہ ان کو زمین میں، یا آ جائے ان پر عذاب ایسی طرح سے کہ ان کو خبر بھی نہ ہو، یا پکڑ لے ان کو چلتے پھرتے تو نہ وہ عاجز کرنے والے ہیں اللہ کو، یا پکڑ لے ان کو جب ان کو ڈر پیدا ہو گیا ہو، تو بے شک تمہارا رب بہت شفیق اور مہربان ہے۔ اور آیت نمبر 48 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا نہیں دیکھا انہوں نے ان کی طرف جو پیدا کی ہیں اللہ نے چیزوں میں سے، لوٹتے رہتے ہیں جن کے سائے دائیں طرف سے اور بائیں طرف سے سجدہ کرتے ہوئے اللہ کو، اور وہ عاجزی میں رہتے ہیں، اور اللہ کو سجدہ کرتا ہے جو کچھ آسمان میں اور جو کچھ زمین میں ہے، جانداروں میں سے اور فرشتے، اور وہ نہیں غرور کرتے، ڈرتے ہیں اپنے رب سے جو ان کے اوپر ہے، اور عمل کرتے ہیں اس پر جو ان کو حکم دیا گیا ہے۔ یہ آیت سجدہ بھی ہے۔ آیت نمبر 51 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور فرماتا ہے اللہ کہ نہ اختیار کرو دو دو معبود، در حقیقت وہی معبود ہے واحد، تو صرف مجھے سے ڈرتے رہو، اور اسی کا ہے جو کچھ آسمان میں ہے اور زمین میں ہے، اور اسی کی عبادت لازم ہے۔ کیا پھر غیر اللہ سے تم ڈرتے ہو؟ اور جو کچھ تم کو میسر ہے کوئی نعمت، سو وہ اللہ کی طرف سے ہے۔ پھر جب تم کو پہنچتی ہے تکلیف تو تم اسی سے فریاد کرتے ہو، پھر جب وہ دور کر دیتا ہے تکلیف تم سے تو پھر ایک گروہ تم میں سے اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتا ہے، تاکہ نہ شکری کریں اس پر جو ہم نے ان کو دیا تو فائدہ اٹھا لو۔
پھر अनकरीब तुमको मालूम हो जाएगा, और मुकर्रर करते हैं ये इनके लिए जिनको जानते ही नहीं एक हिस्सा इनमें से जो दिया हमने उनको, अल्लाह की कसम तुमसे जरूर पूछा जाएगा उसके बारे में जो तुम झूठ बांधते हो। और आयत नंबर 57 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और तजवीज करते हैं अल्लाह के लिए बेटियां, वो पाक है, और अपने लिए बेटे जो उन्हें पसंद है। और जब खबर दी जाती है उनमें से किसी को बेटी की, तो पड़ जाता है उनका चेहरा स्याह और वो अंदर से घुटने लगते हैं। और आयत नंबर 59 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि छुपता फिरता है लोगों से इस बुराई से जिसकी खबर दी गई उसे, आया जिंदा रहने दे इसे जिल्लत बर्दाश्त करके, या गाड़ दे उसे मट्टी में, देखो बहुत बुरा है जो ये तजवीज करते हैं। और आयत नंबर 60, इनके लिए नहीं जो ईमान रखते आखिरत पर मिसाल है बहुत बुरी, और अल्लाह के लिए है सिफ्त आला, और वो गालिब हिकमत वाला है। और अगर पकड़ने लगे अल्लाह लोगों को उनके जुल्म के सबब, तो ना छोड़े इस जमीन पर कोई जानदार, लेकिन वो मोहलत देता है उनको वक्त मुकर्रर तक, फिर जब आ जाता है उनका वक्त तो ना पीछे रह सकते हैं एक घड़ी और ना ही वो आगे बढ़ सकते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और वो तजवीज करते हैं अल्लाह के लिए वो जो खुद नापसंद करते हैं, और कही जाती हैं उनकी जुबानें झूठ के उनके लिए है भलाई, बेशक ये कि उनके लिए है आग, और बेशक वो सबसे आगे भेजे जाने वाले हैं। कसम अल्लाह की, यकीनन हमने रसूल भेजे उम्मतों की तरफ जो तुमसे पहले थी, तो आरास्ता कर दिखाया उनको शैतान ने उनके अमाल, तो वही है उनका दोस्त आज, और उनके लिए अजाब अलीम है। और आयत नंबर 64 के नहीं नाजिल की हमने तुम पर ये किताब मगर ये कि वाज़ेह तौर पर बयान कर दो इनसे वो बातें ये इख्तलाफ करते हैं जिनमें, और हदायत है और रहमत है उनके लिए जो ईमान लाते हैं। और अल्लाह ने नाजिल किया आसमान से पानी, फिर जिंदा किया इससे जमीन को इसके मरने के बाद, बेशक इसमें बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो सुनते हैं। और आयत नंबर 66 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि यकीनन तुम्हारे लिए चौपाओं में मुकाम इबरत है, पिलाते हैं हम तुमको वो जो उनके पेटों में है, दरमियान से गोबर और लहू के, दूध खालिस खुशगवार पीने वालों के लिए, और फलों से खजूर और अंगूर के बनाते हो तुम इनसे शराब और उम्दा रिज़्क, बेशक इसमें बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो समझ रखते हैं। और वही की तुम्हारे रब ने शहद की मक्खी को कि बना पहाड़ में घर और दरख्तों में, और इनमें जिनमें बेलें चढ़ाई जाती हैं, फिर खा हर किस्म के फलों में से, फिर चली जा रास्तों पर अपने रब के जो हमवार हैं, निकलती है इसके पेट से पीने की चीज मुख्तलिफ रंग है जिसके, इसमें शिफा है लोगों के लिए, बेशक इसमें बड़ी निशानी है उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र रखते हैं। और अल्लाह ने तुमको पैदा किया, फिर वो तुमको मौत देता है, और तुम में बाज वो हैं कि पहुंच जाते हैं नहायत खराब उम्र को, ताकि बेइल्म हो जाएं हर चीज जानने के बाद, बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला है और कुदरत रखता है। और अल्लाह ने फजीलत दी है तुम में से बाज को बाज पर रिस्क में, तो नहीं है वो जिनको फजीलत दी गई है ऐसे कि दे डालें अपना रिस्क अपने गुलामों को, तो वो हो जाएं इसमें बराबर, तो क्या ये अल्लाह की नेमत का इनकार करते हैं। और अल्लाह ने बनाई तुम्हारे लिए तुम में से बीवियां, और बनाई तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों से बेटे और पोते, और रिस्क दिया तुम्हें पाकीज़ा चीजों में से, तो क्या बातिल पर ये इत्काद रखते हैं और अल्लाह की नेमतों से इनकार करते हैं। और वो पूछते हैं अल्लाह के सिवा उनको जो नहीं इख्तियार रखते उनके लिए रिस्क का आसमानों में और जमीन में जरा भी, और ना इस्ताअत रखते हैं, और ना घड़ो अल्लाह के लिए मिसालें, बेशक अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते हो। और आयत नंबर 75 में अल्लाह सुब्हानहू तआला एक मिसाल बयान फरमाते हैं कि बयान फरमाते हैं अल्लाह, मिसाल एक बंदा गुलाम है, ना कुदरत रखता है किसी चीज पर, और वो हमने रिस्क दिया जिसको अपने पास से उम्दा रिस्क, बस वो खर्च करता है इसमें से पोशीदा और जाहिर, क्या ये दोनों बराबर हैं। सब तारीफें अल्लाह की हैं लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते। और बयान फरमाते हैं अल्लाह, मिसाल दो आदमी हैं, एक इनमें से गूंगा, नहीं कुदरत रखता किसी चीज पर, और वो बोझ है अपने मालिक पर, जहां वो इसे भेजता है नहीं लाता कोई खैर, क्या बराबर हो सकता है वो और ऐसा जो हुक्म देता है इंसाफ का, और वो है सीधे रास्ते पर। और आयत नंबर 77 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और अल्लाह के पास है गायब आसमानों और जमीन का, और नहीं आना क़यामत का मगर जैसे झपक ना आंख का, या वो इससे भी जलतर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। और अल्लाह ने निकाला तुमको पेटों से तुम्हारी माओ के, कि नहीं जानते थे तुम कुछ भी, और अता किए उसने तुमको कान आंखें दिल ताकि तुम शुक्रगुजार बन सको। या नहीं देखा उन्होंने परिंदों की तरफ
طرف کے مسخر ہیں آسمان کی فضاؤں میں، نہیں تھامے رکھتا ان کو مگر اللہ ہی، یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ اور آیت نمبر 80، اور اللہ نے بنایا تمہارے لیے تمہارے گھروں کو رہنے کی جگہ، اور بنائے تمہارے لیے چوپاؤں کی کھالوں سے ڈیرے جن کو تم ہلکا پاتے ہو جس دن تم سفر کرتے ہو اور جس دن تم قیام کرتے ہو، اور ان کی اون کے اور ان کی پشم کے اور ان کے بالوں کے اسباب اور برتن کی چیزیں ہیں ایک وقت مقررہ تک۔ اور آیت نمبر 81، اور اللہ نے بنایا تمہارے لیے اس میں سے جو اس نے پیدا کیا سائے، اور بنائے تمہارے لیے پہاڑوں میں غار، اور بنائے تمہارے لیے کرتے جو بچائے تم کو گرمی سے، اور ایسے کرتے جو محفوظ رکھے تم کو تمہاری جنگ سے، اسی طرح پورا کرتا ہے وہ اپنا احسان تم پر تاکہ تم فرما بردار بن جاؤ۔ بس اگر یہ روگردانی کرے تو فقط تمہارے ذمہ پہنچا دینا ہے واضح طور پر۔ اور آیت نمبر 83 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پہچانتے ہیں وہ اللہ کی نعمت کو، پھر ان سے انکار کرتے ہیں اور اکثر ان میں ناشکرے ہیں۔ اور جس دن کھڑا کریں گے ہم ہر امت میں سے ایک گواہ، پھر نہ اجازت دی جائے گی ان کو بولنے کی جنہوں نے کفر کیا، اور نہ ان کے عذر قبول کیے جائیں گے۔ اور جب دیکھ لیں گے وہ جنہوں نے ظلم کیا عذاب کو، تو پھر نہ کمی کی جائے گی ان سے عذاب میں، اور نہ ہی ان کو مہلت دی جائے گی۔ اور جب دیکھیں گے وہ جنہوں نے شرک کیا اپنے شریکوں کو، تو کہیں گے ہمارے رب یہ وہی ہمارے شریک ہیں جن کو ہم پکارا کرتے تھے تیرے سوا، تو وہ لٹا دیں گے ان کی طرف ان کے کلام کو کہ یقیناً تم جھوٹے ہو، اور ہو جائیں گے اللہ کے سامنے اس دن سرنگو، اور جاتا رہے گا ان سے جو کچھ وہ جھوٹ کھڑا کرتے تھے۔ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا اللہ کے راستے سے، بڑھا دیں گے ہم ان کے عذاب پر عذاب کو، اس لیے کہ وہ فساد کرتے تھے۔ اور آیت نمبر 89 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس دن کھڑا کریں گے ہم ہر امت میں سے ایک گواہ ان پر انہی میں سے، اور لائیں گے ہم تم کو گواہ ان لوگوں پر، اور نازل کی ہے ہم نے تم پر ایسی کتاب کے کھول کر بیان کرتی ہے ہر بات، اور ہدایت ہے اور رحمت ہے اور بشارت ہے مسلمانوں کے لیے۔ دیکھیے یہاں پہ اس قرآن کی بات ہو رہی ہے نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کتاب میں ہر طرح کی بشارت، ہر طرح کی رحمت، ہر طرح کی برکت ہے۔ بس یہ دعا کرے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ یا رب العالمین ہمیں اس قرآن کی سمجھ عطا کر تاکہ ہم عمل کرنے والے بن جائے، آمین ثم آمین۔ اور آیت نمبر 90 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یقیناً اللہ حکم دیتا ہے عدل کا اور احسان کا، اور دیتے رہنے کا رشتہ داروں کو، اور منع کرتا ہے بے حیائی سے اور برے کاموں سے اور سرکشی سے، تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم یاد رکھو، اور پورا کرو اللہ کے عہد کو جب تم نے عہد کیا ہو، اور مت توڑو قسمیں ان کو پختہ کرنے کے بعد جبکہ مقرر کر چکے ہو تم اللہ کو اپنے اوپر ضامن، بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ اور آیت نمبر 92، اور نہ ہونا اس عورت کی طرح جس نے توڑ ڈالا اپنے کاٹے ہوئے سوت کو، اسے مضبوطی کرنے کے بعد ٹکڑوں میں بناتے ہو تم اپنی قسموں کو مکر کا ذریعہ آپس میں، تاکہ ہو جائے ایک گروہ زیادہ غالب دوسرے پر۔ حقیقت یہ ہے کہ آزماتا ہے تمہیں اللہ اس سے، اور وہ ضرور ظاہر کر دے گا تم پر قیامت کے دن، اور وہ جس میں تم اختلاف کرتے ہو۔ اور اگر چاہتا اللہ تو بنا دیتا تم سب کو امت ایک ہی، لیکن وہ گمراہ رہنے دیتا ہے جسے چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے، اور تم سے ضرور پوچھا جائے گا جو کچھ تم عمل کرتے ہو۔ اور نہ بناؤ اپنی قسموں کو مکر کا ذریعہ آپس میں، کہ لڑکھڑا جائیں قدم جمنے کے بعد، اور چکھنا پڑے تمہیں برا نتیجہ اس وجہ سے کہ تم نے روکا اللہ کے راستے سے، اور تمہارے لیے ہو عذاب بہت برا۔ اور مت بیچ ڈالو اللہ کے عہد کو تھوڑی سی قیمت کے بدلے، یقیناً وہ جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم جانتے ہو۔ جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، اور ضرور دیں گے ہم ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا اس کا اجر اس سے بہتر جو وہ کرتے ہیں۔ اور جو عمل کرے گا نیک، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، اور وہ مومن ہو، تو ضرور بسر کرائیں گے ہم اس کو دنیا کی زندگی میں پاک زندگی۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں پھر سے میں پڑھتی ہوں، جو عمل کرے نیک، خواہ مرد ہو یا عورت، اور وہ مومن بھی ہو، تو ضرور بسر کروائیں گے ہم اس کو دنیا میں پاک زندگی، اور آخرت میں ضرور دیں گے ہم ان کا اجر اس سے بہتر جو وہ کرتے تھے۔ سو جب تم پڑھنے لگو قرآن تو پناہ مانگ لیا کرو اللہ کی شیطان مردود سے۔ اب یہاں پہ دیکھیے ہمارے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے نا کہ قرآن پڑھتے ہوئے ہم شیطان سے پناہ کیوں مانگے، ہم کوئی غلط کام تو نہیں کرے؟ لیکن کیونکہ جس وقت انسان قرآن پڑھتا ہے نا، جس وقت وہ اسپیشلی سمجھ کے پڑھتا ہے،
शैतान को ये मुसीबत हो जाती है कि जब इसको समझ आ गई तो ये तो अमल करने वाला बन जाएगा और मेरा वार खाली चला जाएगा। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो अल्लाह की पनाह में आ जाओ। यकीनन नहीं इसका कुछ जोर उन पर जो ईमान रखते हैं, अपने रब पर तवक्कल करते हैं। और आयत नंबर 100, दर हकीकत उनका जोर उस पर है जो उसको रफीक बनाते हैं और उन पर जो इसके वसवसे से शिरक करते हैं। और जब हम बदल देते हैं एक आयत दूसरी आयत की जगह, तो अल्लाह बेहतर जानता है जो कुछ नाजिल फरमाता है। तो ये कहते हैं कि बस तुम खुद घर लाते हो, बल्कि इनमें से अक्सर नहीं जानते। कह दो कि उतारा है उसे रूहुल कुदस ने तुम्हारे रब की तरफ से हक के साथ, ताकि ये साबित कदम रखे उनको जो ईमान लाए, और हदायत और बिशारत है फर्मा बदारों के लिए। और आयत नंबर 103, और यकीनन हमें मालूम है कि ये कहते हैं कि दर हकीकत सिखाता है इसको एक शख्स, जुबान इसकी ये निस्बत करते हैं जिसकी तरफ अजमी है, और ये जुबान है अरबी जो फसी है। यकीनन वो लोग नहीं जो ईमान लाते अल्लाह की आयात पर, नहीं हदायत देता उनको अल्लाह, और उनके लिए अजाब अलीम है। देखें, अंडरलाइन करें इसको भी, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जो अल्लाह की आयात पर ईमान नहीं लाते, अल्लाह के हुक्मों को नहीं मानते, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको हदायत ही नहीं देते। हकीकत यह है कि घड़ते हैं झूठ वही लोग नहीं जो ईमान लाते अल्लाह की आयात पर, और ये लोग हैं झूठे। जिसने कुफर किया अल्लाह के साथ अपने ईमान लाने के बाद, सवाए इसके जो मजबूर कर दिया गया हो और उसका दिल मुतमईन हो ईमान के साथ, बल्कि वो जो कुशादा कर दे कुफर के लिए सीना, तो ऐसों पर गजब है अल्लाह का और उनको होगा अजाब बहुत सख्त। ये इसलिए कि अजीज तर रखा उन्होंने दुनिया की जिंदगी को आखिरत के मुकाबले में, और यकीनन अल्लाह हदायत नहीं देता उन लोगों को जो काफिर हैं। यही लोग हैं, मोहर लगा रखी अल्लाह ने उनके दिलों पर और उनके कानों पर और उनकी आंखों पर, और यही है जो गफलत में पड़े हुए हैं। कुछ शक नहीं कि आखिरत में यही खसारा पाने वाले हैं। फिर यकीनन तेरा रब उन लोगों के हक में जिन्होंने हिजरत की इसके बाद कि वो आजमाइश में डाले गए, फिर जहाद किया और साबित कदम रहे, यकीनन तेरा रब इन सब के बाद बेशक बख्शने वाला और रहमत करने वाला है। और आयत नंबर 111, के जिस दिन आएगा हर शख्स झगड़ा करता हुआ अपनी तरफ से, पूरा पूरा बदला दिया जाएगा हर शख्स को जो कुछ उसने किया, और उन पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। और आयत नंबर 112 के बयान फरमाते हैं अल्लाह मिसाल एक बस्ती की जो कि थी अमन इत्मीनान वाली, चला आता था उसका रिस्क बाफरागत हर तरफ से, फिर नाशुक्री की उसने अल्लाह की नेमत की तो चिखा दिया उसे अल्लाह ने मजा भूख और खौफ का, बासबब जो वो अमल करते थे। और यकीनन आया उनके पास रसूल उन्हीं में से, तो झुटलाया उन्होंने उसको, सो आ पकड़ा उनको अजाब ने और वो थे जालिम। बस खाओ इसमें से जो रिस्क दिया है तुमको अल्लाह ने हलाल और तैयब, और शुक्र करो अल्लाह की नेमत का अगर तुम इसी की इबादत करते हो। दर हकीकत हराम कर दिया उसने तुम पर मुर्दार और लहू और सुअर का गोश्त, और वो जो पुकारा जाए नाम गैर अल्लाह का जिस पर, बस जो नाचार हो जाए कि सरकश ना हो और ना हद से निकलने वाला हो, तो यकीनन अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। और आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ना कह दिया करो जो आ जाए तुम्हारी जुबान पर झूठ के ये हलाल है और ये हराम है, ताकि बांधने लगो तुम अल्लाह पर झूठ। बेशक वो लोग जो बांधते हैं अल्लाह पर झूठ वो फलाह नहीं पा सकते हैं, फायदा थोड़ा सा, और उनके लिए अजाब बहुत दर्दनाक है। और उन लोगों पर जो यहूदी कहलाए, हमने उन पर हराम कर दी थी वो चीजें जो बयान कर चुके हैं हम तुमसे इससे कब, और नहीं जुल्म किया हमने उन पर, बल्कि वो करते हैं अपने ऊपर जुल्म। फिर यकीनन तेरा रब उन लोगों के लिए जिन्होंने की बुराई नदानी से फिर तौबा की इसके बाद और इस्लाह कर ली, तो यकीनन तेरा रब इन सब के बाद बख्शने वाला और रहम करने वाला है। आयत नंबर 20, बेशक इब्राहिम था एक उम्मत इमाम फर्मा बरदार अल्लाह का, जो एक अल्लाह की तरफ का हो रहा था और ना था वो मुशरिकों में से, और शुक्र गुजार उसकी नेमतों का, मुंतखब किया था उसे उसने और हदायत दी उसे सीधी राह की, और दी हमने उसे दुनिया में भलाई, और यकीनन वो आखिरत में नेक लोगों में है। फिर हमने वही भेजी तुम्हारी तरफ के पैरवी करो दीन इब्राहिम की, जो एक अल्लाह की तरफ का हो रहा था और ना था वो मुशरिकों में से। और आयत नंबर 24, दर हकीकत मुकर्रर किया था सब इन लोगों पर जिन्होंने इख्तलाफ किया इसमें, और यकीनन तेरा रब फैसला कर देगा उनमें क़यामत के दिन इन बातों का जिनमें वो इख्तलाफ करते थे। बुलाओ अपने रब के रास्तों की तरफ हिकमत के साथ और नेक नसीहत से,
اور मुबाहिसा करो इनसे एक अच्छे तरीके से जो बेहतर हो। यकीनन तेरा रब भी खूब जानता है इसे जो भटक गया है रास्ते से, और वो खूब जानता है जो सीधी राह पर चलने वाले हैं। और अगर तुम तकलीफ पहुंचाओ तो तकलीफ तो इतनी ही जितनी तकलीफ तुमको पहुंचाई गई है, और अगर सब्र करो तो ये बेहतर है सब्र करने वालों के लिए। और यहाँ पे अब एक इतनी खूबसूरत नसीहत है कि अगर तुम तकलीफ पहुंचाओ तो तकलीफ दो इतनी ही जितनी तुम्हें तकलीफ दी गई है, और अगर सब्र करो, तकलीफ ना दो, उस पर सब्र कर लो, तो ये बेहतर है सब्र करने वालों के लिए। सब्र करो और नहीं तुम्हारा सब्र मगर अल्लाह की तौफीक से, और ना गम करो उनके बारे में, और ना हो तंग दिल इससे जो ये साजिशें करते हैं। यकीनन अल्लाह साथ है उन लोगों के जो तकवा इख्तियार करते हैं, और वो लोग जो नेक काम करते हैं। अल्लाह अकबर। और अब आयत नंबर 28 जो सूरह की आखिरी आया है, और बहुत खूबसूरत नसीहत है कि यकीनन अल्लाह साथ है उन लोगों के जो तकवा इख्तियार करते हैं, और वो लोग जो नेक काम करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अपने रास्ते पे भागने वाला बना दे। आमीन सुम आमीन। अब देखिए कि इस पारा में हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की ने कितनी खूबसूरत नसीहतें की। नंबर वन ये कि जब हम दाई दीन बन जाते हैं, जब हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ हम लोगों को बुलाते हैं, तो फिर हमें हिकमत के साथ, हमें मोहब्बत के साथ लोगों को बुलाना है। होता भी क्या है कि जब हमारी जिंदगी में कुरान खुलता है तो फिर ऐसे लगता है कि हम किस तरह से पकड़ पकड़ के अपने लव वंस को बताएं कि कुरान कहता क्या है, अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात क्या हैं। फिर जब हम ज्यादा बताते हैं तो लोग हमसे चिढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो उस वक्त फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला नेक्स्ट स्टेप जो बताते हैं कि सब्र करो, क्योंकि जो सब्र करता है ना तो अल्लाह मा साबिरीन, के अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके साथ आ जाते हैं। और दूसरी बात हमने ये सीखी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर तुमने बदला लेना है तो उतना तुम ले सकते हो, जितनी तकलीफ तुम्हें किसी ने पहुंचाई है तुम ले सकते हो, उतनी तकलीफ तुम दे सकते हो। लेकिन अगर तुम माफ कर दो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास बहुत बड़े अजर हैं। और फिर हमने ये भी सीखा कि अगर हमारे खिलाफ कोई प्लानिंग करता है, कोई गलत मंसूबे बनाता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उसका गम ना करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला मोमिनों को कभी रुसवा नहीं करेंगे। आप देखिए शैतान ने अपना हाथ उठा लिया, उसने कहा कि जो अल्लाह के मोमिन बंदे हैं मैं उनको कुछ नहीं कहूंगा। तो अगर आपको किसी वक्त ये फीलिंग होती है कि मैं शैतान की बातों में आ रही हूँ, या मेरी जिंदगी में ऐसी चीजें आ रही हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के खिलाफ हैं, तो फौरन अपने आप को चेक करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला का वादा है कि अल्लाह के मोमिन बंदों को अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दुनिया में भी इज्जत देंगे और आखिरत में भी। और फिर शैतान ने भी अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये कहा था कि जो आपके मोमिन बंदे हैं मैं उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के मोमिन बंदों में शामिल हो जाएं। आमीन सुम आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून।